बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नस्तईनुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन व क़ाल अल्लाहु तआला या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिब अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिब अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून व क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मन साम रमज़ान ईमानन वहतिसाबा गुफ़िर लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिहि औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। सबसे पहले मैं आप तमाम मुसलमान भाइयों और बहनों को अपनी तरफ से और आदाब टीवी की तरफ से रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस महीने की आमद पर मुबारकबाद देता हूँ और एक शायर की ज़बानी ये कहता हूँ कि मुबारक हो मुसलमानों कि फिर माह सियाम आया, मुबारक हो मुसलमानों के फिर माह सियाम आया, खुदा की रहमतो बख्शिश का दोबारा पयाम आया। इलाही हमको भी रमज़ान का तू क़द्र-दा कर दे, इलाही हमको भी रमज़ान का तू क़द्र-दा कर दे, तेरे दरबार आली से बड़ा अच्छा इनाम आया। बुज़ुर्गों, भाइयों और दोस्तों, ये रमज़ानुल मुबारक का पहला रोज़ा है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ख़ुद क़ुरआन करीम के अंदर इस रमज़ानुल मुबारक की फ़जीलत को बयान फरमाते हुए ये इरशाद फरमाया, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन। सूरह बक़रा की आयत नंबर 185 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि रमज़ानुल मुबारक का महीना वो बरकत वाला महीना है जिसके अंदर क़ुरआन करीम को नाजिल किया गया। और हम सब इस बात को अच्छी तरह जानते हैं कि क़ुरआन करीम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तमाम नाजिल करदा आसमानी किताबों में सबसे ज़्यादा मुक़द्दस और मुतबर्रक किताब है। जब ये अज़मत वाली, बरकत वाली, सबसे मुक़द्दस तरीन किताब इस माह अज़मत में नाजिल हुई तो इसका मतलब यह हुआ कि यह रमज़ानुल मुबारक का महीना अल्लाह की नज़रों में सबसे ज़्यादा अज़मत और सबसे ज़्यादा फ़जीलत वाला महीना है। चुनाचे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बाज़ाब्ता इस रमज़ानुल मुबारक के महीने की आमद पर इसकी फ़जीलतों को बयान फरमाया। चुनाचे तिरमिज़ी शरीफ में 682 नंबर पर और इब्न माजा में 1642 नंबर पर एक तफसीली रिवायत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, इज़ा काना अव्वलु लैलतिन मिन शहरी रमज़ान सुफ़िदतिश शयातीन व मरदतुल जिन, कि जब रमज़ानुल मुबारक के महीने की पहली रात आती है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रमज़ान के महीने की पहली रात आते ही तमाम शयातीन को बेड़ियों के अंदर जकड़ देते हैं। आगे आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसी रिवायत के अंदर और भी मुख्तलिफ चीज़ों का तज़किरा किया जिनसे हम समझ सकते हैं कि रमज़ान के महीने की अल्लाह के यहाँ क्या फ़जीलत है, इस महीने का क्या मकाम और क्या मर्तबा है। चुनाचे आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, वग़ुल्लिक़त अबवाबुन नीरान फ़लम युफ़्तह मिन्हा बाबुन, कि रमज़ानुल मुबारक की पहली रात आते ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जहन्नम के तमाम दरवाज़ों को बंद फरमा देते हैं और पूरे रमज़ान जहन्नम का कोई दरवाज़ा नहीं खोला जाता। दूसरी तरफ आपने इरशाद फरमाया, वफ़ुतिहत अबवाबुल जन्ना फ़लम युग़लक़ मिन्हा बाबुन, कि रमज़ान की पहली रात आते ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जन्नत के तमाम दरवाज़ों को खोल देते हैं और पूरे रमज़ान जन्नत का कोई दरवाज़ा बंद नहीं किया जाता। इसी रिवायत के इस टुकड़े के ज़िम्न में बड़े बड़े मुहद्दिसीन ने, फ़ुक़हा ने यह जुमला किताबों में लिखा कि अगर कोई ईमान वाला इस रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस महीने में इंतकाल कर जाए तो चाहे वो देखने में बज़ाहिर कितना ही गुनहगार क्यों ना हो, इस महीने की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको जन्नत के अंदर दाखिल फरमाएंगे, उसको अज़ाब क़ब्र भी नहीं हो सकता। इसके अलावा दीगर किस्म की जो सुऊबतें हैं उन सब से अल्लाह इस रमज़ान के महीने की बरकत से उसको महफूज फरमाएंगे। इसी रिवायत में आगे आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने चौथे नंबर पर इरशाद फरमाया, वयुनादी मुनादिन, कि रमज़ानुल मुबारक की पहली रात आते ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से मुकर्रर करदा
ایک فرشتہ مسلسل یہ اعلان کرتا رہتا ہے یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر، کہ اے خیر و برکت کے طلبگارو تم اس مہینے میں نیکیاں کر کے آگے بڑھو، اور اے شر کے طلبکارو تم اس مہینے کے اندر پیچھے کو ہٹ جاؤ۔ اور آخر میں آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ وَلِلَّهِ عُتَقَاءُ مِنَ النَّارِ وَذَلِكَ كُلَّ لَيْلَةٍ، کہ رمضان المبارک کے مہینے میں پہلی رات آتے ہی اللہ رب العزت روزانہ رمضان کی ہر رات میں بہت سارے جہنمیوں کو جنت کا پروانہ عطا فرماتے ہیں، یعنی ان کو جہنم سے نکال کر جنت میں داخل فرما دیتے ہیں۔ اور بھی مختلف اس کی توجیحات کی گئی ہے، بظاہر روایت کے یہی الفاظ ہیں۔ تو اس تفصیلی روایت سے، جس کو امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے ترمذی میں 682 نمبر پر، اور امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ نے ابن ماجہ میں 1642 نمبر پر ذکر کیا، ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس مہینے کی اللہ کے یہاں کتنی بڑی فضیلت ہے، اس مہینے کا اللہ کے یہاں کیا مقام اور کیا مرتبہ ہے۔ اسی لیے اللہ رب العزت نے اس مہینے کے اندر مسلمانوں سے یہ فرما دیا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 183 میں اللہ فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو، تمہارے اوپر روزے فرض کیے گئے ہیں جس طریقے سے تم سے پچھلی امتوں کے اوپر روزے فرض کیے گئے تھے۔ اس روایت سے دو باتیں معلوم ہوتی ہیں۔ پہلی روایت تو یہ کہ جو بھی انسان کلمے کو پڑھنے والا ہے، جو بھی انسان ایمان کا طلبگار ہے، جو بھی ایمان والا ہے، جتنے بھی مسلمان ہیں، ان سب کے لیے لازم اور ضروری ہے کہ وہ رمضان المبارک کا چاند دیکھتے ہی روزے رکھنا شروع کر دے۔ فرض ہے روزے رکھنا۔ اور دوسری بات اس روایت سے یہ معلوم ہوئی، اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو، جس طریقے سے پچھلی امتوں پر روزے فرض کیے گئے تھے، اسی طریقے سے تمہارے اوپر بھی روزے فرض کیے گئے ہیں۔ معلوم ہوا کہ روزے پچھلی امتوں کے اندر بھی اللہ رب العزت نے فرض فرمائے تھے۔ یہ الگ بات ہے کہ ان کی شریعت کا نظام اللہ نے الگ طریقے سے متعین کیا تھا۔ بہرحال ہم مسلمان ہیں اور ہمارے لیے یہ لازم اور ضروری ہے کہ رمضان المبارک کا چاند دیکھتے ہی ہم روزے رکھنا شروع کر دیں۔ یہ الگ ہو گیا یا اس میں بھی اور جوڑیں گے؟ اس میں ایک روایت میں اور ایڈ کر دیتا تو یہ پہلی بات پوری ہو جاتی۔ کہاں سے شروع کرنا ہے؟ اور یہ روزے وہ ہیں جو مسلمان کے اوپر اس لیے فرض ہے کہ وہ مسلمان ہے، وہ ایمان والا ہے، وہ کلمے کو پڑھنے والا ہے۔ روزے رکھیں گے تو ثواب بھی ملے گا، فضیلتیں حاصل ہوں گی۔ چنانچہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی صحیح حدیث ہے، آپ نے فرمایا من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی، کہ جو کوئی ایمان والا ایمان کے ہوتے ہوئے ثواب کی امید کرتے ہوئے رمضان کے روزے رکھے گا، اللہ رب العزت اس کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف فرما دیں گے۔ تو یہ فضیلت ہے جو روزے رکھنے کی آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے بیان فرمائی ہے۔ اس لیے ہم مسلمان آج ہی سے انشاءاللہ روزہ رکھنے کا ارادہ کریں اور مستقل ہم روزے رکھتے رہیں اور اللہ سے دعائیں بھی کرتے رہیں کہ اللہ رب العزت ہم سب کے روزوں کو بے حد قبول فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔